अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप अल्लाह के फजल करम से खैर व आफियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, आज मैं आपकी खिदमत में इस्लाम के 8वें महीने यानी शाबानुल मुअज़्ज़म के बारे में बताऊंगा। इसके बारे में बताऊंगा कि इसका नाम शाबान क्यों रखा गया और इसमें कौन कौन से अहम वाक़यात पेश हुए। तो आइए बढ़ते हैं इस वीडियो की जानिब। नाज़रीन इकराम, शाबान के माना मुतफरिक होने के हैं। अहले अरब माह रजब गुजार कर जब इस महीने में कदम रखते थे तो काफ़िलों को लूटने और जदाल व कताल की तैयारी के सिलसिले में जुदागाना तौर पर चश्मों पर जाकर पड़ाव डालते थे। उसी मुनासिबत से इस महीने का नाम शाबान रखा गया। हदीस शरीफ में है कि शाबान को इसलिए शाबान कहा जाता है कि इसमें रोज़ेदार के लिए खैर कसीर तकसीम होती है, यहाँ तक कि वो जन्नत में दाखिल होता है। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। नाज़रीन इकराम, तो आइए बढ़ते हैं शाबान मुअज़्ज़म में कौन कौन से मशहूर वाक़यात पेश हुए इसकी जानिब। इसी महीने की 5 तारीख 4 हिजरी को सैयदना हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की विलादत शरीफ हुई। इसी महीने की 15वीं तारीख को शब बारात यानी लैलतुल क़द्र मुबारक है। इसमें उम्मत मुस्लिमा के बहुत अफराद की मग़फ़िरत होती है। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। इसी महीने की 16वीं तारीख को तहवील क़िबला का हुक्म हुआ। पहले इब्तिदा इस्लाम में कुछ अरसा बैतुल मुक़द्दस क़िबला रहा और फिर अल्लाह ताला ने हुज़ूर पुरनूर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मर्ज़ी के मुताबिक काबा मुअज़्ज़मा को मुसलमानों का क़िबला बना दिया। उस वक्त से हमेशा के लिए मुसलमान काबा शरीफ की तरफ मुँह करके नमाज अदा करते हैं। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। नाज़रीन इकराम, शाबानुल मुअज़्ज़म का महीना एक बाबरकत महीना है जिसकी फजीलत में कुतुब अहादीस लबरेज है। रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शाबान रजब और माह रमज़ान के दरमियान एक महीना है। लोग उसकी शान से गाफिल हैं। इसमें बंदों के आमाल उठाए जाते हैं और मुझे ये महबूब है कि मेरे आमाल इस हाल में उठें कि मैं रोज़ेदार हूँ। शाबान मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का महीना है। हज़रत उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को तमाम महीनों में ज़्यादा प्यारा शाबान था। नाज़रीन इकराम, इसी महीने में शब बारात भी आती है। तो आइए जानते हैं इसकी फजीलत क्या है। माह शाबान का तमाम महीना बरकतों और सादतों का मजमुआ है, खुसूसन उसकी 15वीं रात जिसको शब बारात और लैला मुबारका कहते हैं बाकी शाबान की रातों बल्कि तमाम साल की अक्सर रातों से अफजल है। खुद खालिक दो जहां उस रात की तारीफ अपने कुरान मजीद में इस तरह फरमाता है, कसम है उस रोशन किताब की हमने उसे बरकत वाली रात में उतारा, बेशक हम डर सुनाने वाले हैं। उसमें बांट दिया जाता है हर हिकमत वाला काम हमारे पास के हुक्म से, बेशक हम भेजने वाले हैं तुम्हारे रब की तरफ से रहमत, बेशक वही सुनता जानता है। खुलासा मतलब ये है कि लैलतुल मुबारक से मुराद शब बारात है और यही तफसीर मुफस्सिरीन का मजहब है। और उसकी मुबारक रात में हर शख्स का रिज़्क लिख दिया जाता है कि उस साल इस कदर उसको मिलेगा और इतना इस्तेमाल कर लेगा। इसी तरह अजल भी लिख दी जाती है कि फ़लाँ शख्स इतनी मुद्दत तक ज़िंदा रहेगा, फ़लाँ वक्त में मरेगा। इसी तरह जो काम आइंदा साल होने वाला होता है सब कुछ लिख दिया जाता है। गर्ज की इस रात में नई फहरिस्त तैयार होती है और बारगाह इलाही में पेश की जाती है। हदीस शरीफ में है कि शाबान की 15वीं रात को खुदाए जुल जलाल उस अस्माए दुनिया पर नुज़ूल जाह जलाल फरमाता है, यानी उसकी रहमत नाजिल होती है और कारकुनान गैबी अल्लाह ताला के सामने साल भर के आमाल नामे पेश करते हैं। उसके बाद अहकमुल हाकिमीन अपनी शफकत से बंदों को प्यारे खिताब से फरमाता है, खबरदार है कोई मग़फ़िरत मांगने वाला कि मैं उसकी गुनाहों की बख्शिश कर दूं, है कोई रिस्क मांगने वाला कि मैं इसको रिस्क दे दूं, है कोई किसी मुसीबत में गिरफ्तार कि मैं उसकी मुसीबत को टाल दूं और उसको माफ़ कर दूं। वो लोग कितने सादतमंद हैं जो इस रात को इबादत करते हैं और तौबा करके अपने रब को राज़ी करते हैं और अपने गुनाहों का बोझ हल्का करते रहते हैं और रिस्क हलाल मांगकर खजाने गैब से मालामाल हो जाते हैं। बीमारियों और मुसीबतों से पनाह मांगकर
ان سے خلاصی حاصل کرتے ہیں۔ اس رات اللہ تبارک و تعالیٰ سے مسلمانوں کے لیے عام معافی کا اعلان ہوتا ہے اور سب کی مغفرت ہو جاتی ہے سوائے چند لوگوں کے۔ سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ شعبان کی 15ویں رات میں رحمت کی تجلی فرماتا ہے، پس تمام مخلوق کی سوائے مشرک اور کینہ ور یعنی کینہ رکھنے والے کے۔ بعض روایتوں میں ہے کہ مشرک، جادوگر، کاہن، زنا پر اصرار کرنے والا، ہمیشہ شراب پینے والا، ان کی بخشش نہیں ہوتی۔ اس سے معلوم ہوا کہ جو مسلمان کسی دوسرے مسلمان سے غیر شرعی طور پر کینہ اور عداوت رکھتا ہے اس کی مغفرت نہیں ہوتی۔ اس لیے پہلے زمانہ کے لوگ شب برات سے پہلے ہی ایک دوسرے سے معافی مانگتے اور ان کو راضی کرتے تھے تاکہ اس رات کی رحمت و مغفرت سے بہربر ہو سکیں۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ ایک رات محبوب کبریا حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میرے پاس سے اچانک چلے گئے۔ جب مجھے معلوم ہوا تو میں آپ کی تلاش میں نکلی۔ اچانک میں نے آپ کو جنت البقیع میں موجود پایا۔ اس وقت آپ کا سر مبارک آسمان کی طرف تھا۔ جب آپ نے مجھے دیکھا تو فرمایا، عائشہ کیا تجھے یہ خوف ہو گیا تھا کہ خدا اور اس کا رسول تم پر ظلم کرے گا؟ تو میں نے عرض کی کہ میں نے یہ خیال کیا تھا کہ شاید آپ کسی اپنی دوسری کے پاس تشریف لے گئے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ 15ویں شعبان کی رات میں لوگوں کی توبہ قبول کرتا ہے اور اس رات میں اس قدر لوگوں کے گناہ معاف کرتا ہے کہ ان کی تعداد بنی قبل کی قبیلہ کی بکریوں سے زیادہ ہوتی ہے۔ شب برات عبادتوں کی رات ہے۔ یہ مبارک رات صرف عبادت کی رات ہے۔ اس میں ہماتن قرآن خوانی اور نوافل میں مشغول رہنا چاہیے۔ جتنی ہمت ہو سکے بڑھ چڑھ کر عبادت کرنی چاہیے۔ سیدنا حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ رحمت للعالمین حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب شعبان کی 15ویں رات ہو تو اس رات کو قیام کیا کرو اور اس کے دن میں روزہ رکھو۔ ناظرین کرام، شعبان معظم کی کتنی بڑی فضیلت ہے، آئیے جانتے ہیں اس کو واقعے سے۔ کسی شخص نے سیدنا حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ سے توبہ کا سبب دریافت کیا تو انہوں نے فرمایا کہ میں شراب پینے کا عادی تھا اور میری چھوٹی سی بچی تھی جو میرے سامنے ہی شراب کی بوتلوں کو اڑیل دیتی تھی۔ جب وہ 2 سال کی ہوئی تو وفات پا گئی، جس کی وجہ سے میرے دل پر بہت بڑا صدمہ ہوا۔ جب شعبان کی 15ویں رات آئی تو میں نے خواب میں دیکھا کہ قیامت آ گئی ہے اور ایک بڑا اژدہا یعنی سانپ اپنا منہ کھولے ہوئے میرے پیچھے لگ گیا ہے۔ میں نے بھاگنا شروع کر دیا۔ مجھے ایک نیک بزرگ نظر آئے۔ میں نے ان سے کہا کہ مجھے اس سانپ سے بچاؤ، تو انہوں نے کہا خدا تمہیں بچائے۔ تو اس نے رو کر کہا کہ میں ضعیف و کمزور ہوں، تجھے نہیں بچا سکتا، لیکن تم آگے جاؤ، شاید اللہ نجات کا کوئی ذریعہ بنا دے۔ میں بھاگا اور ایک آگ کے پاس گیا تو آواز آئی، واپس جاؤ۔ میں پیچھے واپس ہوا مگر سانپ میرے پیچھے لگا ہوا تھا۔ میں پھر اس بزرگ کے پاس سے گزرا اور اس سے پناہ مانگی۔ اس نے کہا کہ میں کمزور ہوں، تیری مدد نہیں کر سکتا، البتہ تو اس پہاڑ کی طرف چلا جا، اس میں مسلمان کی امانتیں ہیں، اگر تیری بھی کوئی امانت ہوئی تو وہ تیری مدد کریں گے۔ جب میں پہاڑ کے قریب پہنچا تو ایک فرشتے نے آواز دی کہ دروازہ کھول دو، شاید اس کی تمہارے پاس کوئی امانت ہو تو وہ اس کو دشمن سے پناہ دے گی۔ جب دروازہ کھل گیا تو اچانک مجھے میری بچی نظر آئی جس نے اپنے دائیں ہاتھ میں مجھے کپڑا اور بائیں ہاتھ سے اژدہا کو دفع کیا۔ وہ سانپ بھاگ گیا۔ پھر بچی نے کہا، ابا جان، یعنی کیا ابھی بھی وہ وقت نہیں آیا جس سے کہ آپ توبہ کر لیں؟ میں نے اس سے پوچھا کہ کیا تم قرآن شریف جانتی ہو؟ اس نے کہا کہ ہاں۔ میں نے اس سے سانپ کے متعلق پوچھا تو بچی نے کہا کہ وہ تیرا عمل بد تھا، وہ بزرگ تیرا نیک عمل تھا۔ مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں گھبراتے ہوئے بیدار ہوا تو میں نے مکمل طور پر توبہ کر لی۔ ناظرین کرام، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس شب برات میں جب شب برات آئے تو اس سے پہلے جو لوگ ہم سے خفا ہیں، جو لوگ ہم سے ناراض ہیں، آپ ان سب سے معافی مانگ لو، کیونکہ جب ہم کسی سے معافی مانگ لیں گے تو ہم اپنے گناہوں سے پاک ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جب آپ اس رات میں جو بھی آپ عبادت کریں گے
اللہ रब्बुल इज़्ज़त अपनी बारगाह में कबूल अता फरमाएगा। बेशक अल्लाह बहुत रहीम है, करीम है, वही सत्तार है, गफ़ार है। नमाज लाजमी पढ़ें। नमाज हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आंखों मुबारक की ठंडक है। नमाज मोमिन की मेराज है। नमाज से सुकून मिलता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि या अल्लाह जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो अपने हबीब के वसीले से अपनी रहमत से उन्हें इस महीने में खूब इबादत करने की तौफीक अता फरमा देना और उनकी तमाम हाजत को पूरा करना। नाज़रीन किराम, अगर वीडियो पसंद आए तो आप इसे दिल से लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि इससे हमारा हौसला अफजाई होता है। मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में मौजूद घंटी के बटन को ज़रूर दबा देना, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचे। अगर आपको लगता है कि इस वीडियो से किसी को फ़ायदा हो सकता है, किसी के इल्म में तरक्की हो सकती है, तो आप इसे लाजमी शेयर करें, क्योंकि शेयर करना सदका जारिया है, जिसमें इंशाअल्लाह आप भी सवाब के मुस्तहिक होंगे। अब मिलते हैं अगली बार एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हम सबका हाफिज़ व निगहबान।